बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम महमूद नियादी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का वीलॉग एक कहानी पे मुश्तमिल है और ये कहानी है तकरीबन सारे बर सगीर की और ख़ासकर हमारे मुआशरे की, जिसमें अपना अपना जो है ना वो शिमला या तुर्रा ऊंचा रखना होता है, अपनी नाक बचानी होती है। ये आपको एक इंशाअल्लाह आज कहानी सुनाऊंगा। इसके अलावा कादी फायजी साहब, अब तक मुल्क में जो भी हालात है ना, जो भी हालात, इसका अगर कोई वाहिद जिम्मेदार है, जिस तरह कमिश्नर रावलपिंडी डिवीज़न ने कहा था, वो कादी फायजी साहब हैं। यानी 8 फरवरी को इलेक्शन में जो कुछ हुआ वो किसकी वजह से हुआ? वो हुआ कादी फायजी साहब की वजह से। कैसे? उमैर नियादी दरख्वास्त लेकर गए लाहौर हाई कोर्ट में कि आरओज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलेक्शन न करवाए जाएं, ये बाइस्ड हैं, ये ज़्यादातर नून लीग के हैं और ये धांधली करेंगे इलेक्शन में। तो इलेक्शन कमीशन फ़ौरन पहुंच गया, बल्कि कादी साहब ने वो रिट लगवाई, इलेक्शन कमीशन को बुलवाया और फौरी तौर पे इलेक्शन कमीशन के हक़ में फ़ैसला कर दिया कि आरओज़ इलेक्शन करवाएंगे। आपके सामने आरओज़ ने कैसे इलेक्शन करवाए। उसके बाद क्या हुआ? पेशावर हाई कोर्ट ने पीटीआई को बल्ला दे दिया, इंतखाबी निशान। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में रिट दायर कर दी। दूसरे दिन आधी रात तक बैठ के कादी साहब ने बल्ला छीन लिया और सारे जो है वो उम्मीदवारों को आज़ाद कर दिया। उसके बाद क्या हुआ? लेवल प्लेइंग फील्ड, कागजात छीने जाते रहे, कागजात फाड़े जाते रहे, उम्मीदवारों को उठाया जाता रहा, कादी साहब चिल करते रहे, कुछ भी नहीं किया। उसके बाद क्या हुआ? इलेक्शन भी हो गया, लोगों ने इलेक्शन इंतखाबी निशान ढूंढ भी लिए, मोहरें भी लगा दी, पीटीआई जीत भी गई। उसके बाद निकल आया फॉर्म 47। अब फॉर्म 47 पे इलेक्शन ट्रिब्यूनल बनने थे। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब मलिक शहजाद ने बड़े आज़ाद और ज़बरदस्त जजों पर मुश्तमिल इलेक्शन ट्रिब्यूनल बना दिए। इस्लामाबाद में तारिक महमूद जहांगीरी को बना दिया और उन्होंने पहले 2 दिन में नून लीगी उम्मीदवारों की हवा निकाल दी। वो फिर भागम भाग पहुंच गए अबू जी सिकंदर सुल्तान राजा के पास कि हमें बचाओ। सिकंदर सुल्तान राजा ने एक राशि और एक करप्शन में मुलव्वस साबिक जज प्राचा साहब को लगा दिया कि दायर है, करप्ट है तो मंजी नहीं भेड़ा होनिया, नून लीग भी करप्ट है, ये जज भी करप्ट है और ये 3 सीटें बचा लेगा। उसके बाद फिर आमिर फारूक ने स्टे दे दिया और 6 जजेस अपॉइंट हो गए। लाहौर हाई कोर्ट ने कर दिए कि ये सुनेंगे इलेक्शन ट्रिब्यूनल के केसेस। अब नून लीग को अपनी पड़ गई कि जी ये तो ज़ाहिर सारे हारे हुए हैं। मैंने आपको बताया कि पूरे मुल्क में जो इन्होंने सीटें हासिल की हैं ना, वो 20 सीटें हासिल की हैं। यानी कोई 20 कहता है, कोई 17 कहता है, इससे ज़्यादा सीटें इन्होंने हासिल नहीं की। और उसकी मैंने आपको वाज़ेह मिसाल दी कि नवाज शरीफ हार चुका। नवाज शरीफ, ये नेक परवीन या ये जो मैडम मेकअप बानो है, ये मेयर शराफत से हारी है। तो इनको ख़तरा पड़ गया कि मैंडेट वापस होगा। ये फिर इलेक्शन कमीशन में भाग गए और इलेक्शन कमीशन ने क्या किया? इलेक्शन कमीशन फौरन सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। आमिर फारूक और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद साहब के हुक्म के खिलाफ। और कादी साहब ने क्या किया? कादी साहब ने फौरन वो केस जो है पिक किया और पहला जो वर्किंग डे होगा ईद के बाद उस दिन लगा भी दिया। यानी पहले कोई शर्म हया होती थी, पहले कोई बंदा अपना 70 ढांपता था, पहले कोई बंदा लोगों की यानी कोई शर्म हया रख लेता था, लेकिन कादी साहब सबसे फारिग हैं। यानी जो पहला वर्किंग डे होगा ना, पहला वर्किंग डे ईद के बाद, उसको कादी साहब ने फौरन पिटीशन जो है ना वो मंजूर की, रिट और लगा भी दिया ईद के बाद जो पहला वर्किंग डे होगा। और जो नून लीग की मर्जी होगी कि इन जजों को हटाया जाए, जो आइन को मानते हैं, जो अपने हलफ पे खड़े हैं, जो कानून के मुताबिक फैसले करेंगे, इनको हटाएं
اور ہماری مرضی کے جج لائیں اور وہی فیصلہ قاضی فائدی سے کریں گے۔ شکر ہے کل نہیں لگا دیا، ورنہ وہ کل بھی لگا سکتے تھے۔ بلے کا کیس اسی طرح انہوں نے کیا تھا، کیونکہ ابھی تک قاضی صاحب کی نا تھوڑی سی امید بقایا ہے ایکسٹینشن والی، کہ ان کو اگر یہ جو خواتین کی مخصوص نشستیں ہیں نا، یہ پی ٹی آئی کے خلاف فیصلہ جاتا ہے، اس کی سربراہی بھی قاضی فائدی سے کر رہے ہیں بینچ کی، تو پھر اس حکومت کو جس نے 20 سیٹیں لی تھیں، یہ نظام 2/3 اکثریت دلا دے گا۔ بتائیں، ہے نا گلو شاہ والا میلہ، ہے نا جادو نگری، 20 سیٹوں سے 2/3 اکثریت۔ 2/3 اکثریت سے کیا ہوگا؟ 2/3 اکثریت سے یہ ہوگا کہ وہ آئین میں ترمیم کر سکیں گے اور قاضی صاحب کو ایکسٹینشن مل جائے گی۔ پھر ایکسٹینشن ملنے کے بعد وہ جو ملک الموت ہیں، وہ موت قاضی صاحب کی موت کو ذبح کر دیں گے کہ اب قاضی صاحب پہ موت نہیں آئے گی۔ اب یہ ایکسٹینشن ان کو مل گئی ہے، اب ان کو موت نہیں آئے گی، ان کو معاذ اللہ جواب دے نہیں ہونا پڑے گا۔ اب یہ کنفرم جنتی اس کو کہہ دیں گے۔ ابھی وہ بھی اس کے ذہن میں لالچ ہے کہ میں نے کہا نا کہ کوئی بندہ کوئی پردے سے کام کرتا ہے، یا کوئی بندہ یعنی کسی سے کہ یار لوگ کیا کہیں گے، یا لوگ باتیں، پہلے لوگ کتنی باتیں کر رہے ہیں، تو لیکن نہیں، کوئی پرواہ کو نہیں، بالکل کوئی پرواہ نہیں ہے۔ قاضی صاحب نے فوراً وہ منظور کیا۔ یعنی آپ معاملہ سمجھے ہیں نا کہ لاہور ہائی کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے وہ ججز جو آئین پہ کھڑے ہیں، جو آزاد ہیں، جو قانون پہ کھڑے ہیں، ہم نہیں کہتے پی ٹی آئی کی حمایت کریں یا کسی کی بھی کریں، آئین اور قانون، ان کو تکلیف ہے کہ وہ ججز کیوں آ گئے ہیں۔ اگر یہ لوگ جیتے ہوئے ہوتے تو کوئی جج بھی ہوتا، وہ کہتے جس کو مرضی ہے چیک کروائیں، جس طرح علی امین گنڈا پور نے اجلاس کے پہلے دن کہا تھا کہ جہاں سے مرضی ہے چیک کروائیں، جو حل کا مرضی ہے چیک کروائیں، کیونکہ ان کو پتہ تھا ہم جیتے ہیں۔ یہ کہتے ہیں کوئی آزاد جج نہ آئے، کوئی رشوت خور پراچا جو سکندر سلطان راجہ نے بنایا ٹریبونل کے لیے، اس نے استعفیٰ کیوں دیا؟ کرپشن پہ، اس کو بنایا۔ اگر یہ جیتے ہوئے ہوتے تو یہ کہتے کسی کو جج بنا دیں، کھولیں ڈبے، لیکن ان کو پتہ ہے اسلام آباد کی 3 سیٹیں 50 ہزار سے زیادہ کی لیڈ سے آ رہی ہے نون لیگ، لہذا اسی بات کا خدشہ تھا، اسی بات کا خطرہ تھا، اور قاضی صاحب بالکل توقعات پہ پورا اترے ہیں۔ انہوں نے لوگوں کے منہ بند کر دیے ہیں کہ جی جو اکھاڑنا ہے اکھاڑ لیں، میں ساتھ کھڑا ہوں، کیونکہ ابھی امید بقایا ہے کہ مجھے 2 سال 3 سال اور ششکے مارنے کا، وہ گگرا پہننے کا، جو دلہنیں پہنتی ہیں گگرا یا لہنگا، وہ پہن کے بیٹھنے کا اور وکیلوں کے ساتھ بدتمیزی کرنے کا اور ٹائم مل جائے گا، مل جائے۔ خیر ہے قاضی صاحب، اس سے پہلے والے وی لاگ میں بتایا کہ یزید کی قبر پہ اتنی تھوکیں، بلغمی تھوکیں ہوتی تھی کہ قبر نظر نہیں آتی تھی، مل جائے۔ یہ تو ہم مسلمان ہیں نا، ہم تھوڑا احترام کر جاتے ہیں کہ چلیں ٹھیک ہے جی اب، ورنہ بہت سارے لوگوں کو قبروں سے نکال کے ٹانگنا چاہیے تھا۔ اگر سبق دینا ہے تو قوم کو قبروں سے نکالیں آئین اور قانون کے مطابق، اور ان کو لٹکا دیں، ان کے ڈھانچوں کو۔ لیکن پھر ظاہر ہے آپ نے بھی جو کرنا ہے کریں، جسٹس منیر نے بھی کیا، ابھی تک لوگ یاد کرتا ہے، تو بہرحال اسی بات کا خدشہ تھا جی، اور یہی قاضی صاحب نے کیا ہے۔ ابھی تک آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو کیوں نہیں کیا، وجہ بتا دیں، ویڈیو کو لائک کر لیں تاکہ میں آپ کو ایک انتہائی انٹرسٹنگ جو ہے، اور یہ کہانی آپ کو آپ اپنے ارد گرد دیکھیں گے نا، خاص کر آپ دیہاتوں میں رہتے ہیں، دیہاتوں میں نہ بھی رہتے ہوں تو آپ کو پتہ ہے ذات پات اور خاندان، اور ہم خاندان سے باہر رشتہ نہیں دیتے، اور ہم فلاں ہیں اور ہم فلاں ہیں، اور ہماری ناک جو ہے نا وہ اتنی ہے، یعنی بہت بڑی ہے۔ تو اس کے متعلق یہ آج میں نے اپنے معاشرے کی ایک سچی کہانی، یہ آپ کو بتا دوں، سچی کہانی آپ کے سامنے پیش کرنی ہے، ڈاٹ کنیکٹنگ آپ نے خود کرنی ہے۔ میرے نانا نے اپنے آپ کو شکاری بندوق سے گولی مار کر خودکشی کر لی تھی، اور یہ کہانی مجھے نانی نے سنائی تھی۔
یہ واردات پاکستان بننے سے 10 سال پہلے کی ہے۔ آپ کہیں گے کہ یہ تو بہت پرانی کہانی ہے، مگر جناب ہم نے اس کہانی کو پرانا نہیں ہونے دیا۔ دیہات میں آ کر دیکھیے، ہم عملی طور پر ابھی تک اس کہانی کو دہرائے چلے جا رہے ہیں، جس طرح میں نے بتایا کہ سچی کہانی ہے۔ معلوم نہیں یہ کتنے 100 سال پرانا ڈرامہ ہے جو ابھی تک کھیلا جا رہا ہے۔ اس میں صرف یہ تبدیلی آتی ہے کہ ایکٹر بدلتے رہتے ہیں۔ ایکٹر محمود کی جگہ ظفر آ جاتا ہے، ظفر کی جگہ نیاز آ جاتا ہے، نیاز کی جگہ جو ہے نا فتح آ جاتا ہے، نام بدلتے رہتے ہیں۔ کہانی اس طرح شروع ہوتی ہے کہ مشرقی پنجاب بھارت میں 2 گاؤں تھے جن کا درمیانی فاصلہ 1 میل تھا، 1.5 کلومیٹر۔ دونوں گاؤں میں مسلمانوں کی دوسری ذاتوں کے چند ایک گھرانے بھی تھے، دوسری ذاتوں کے چند ایک گھرانے بھی تھے مسلمانوں کے علاوہ، لیکن زیادہ تر آبادی مسلمان راجپوتوں کی تھی۔ یہ اس علاقے کے حاکموں کی قوم تھی، حاکموں کی، جن کی ہر بات اونچی اور ناک تو بہت ہی اونچی تھی۔ راجپوت اس وقت تو پتہ نہیں اپنے آپ کو کیا سمجھتے تھے، ابھی بھی سمجھتے ہیں۔ ان کے ہاں عزت اور آبرو سے جسے ناک کہتے ہیں کا تصور کچھ اور ہی تھا۔ ذرا ذرا بات پر لڑائی جھگڑا کرنا، قتل کرنا، گرفتار ہونا، قید ہونا، بیٹیوں کو بیاہ کر ایسے حالات پیدا کرنا کہ بیٹی طلاق لے کر آ بیٹھے، اور طلاق لینے اور دینے کو باعزت حرکت سمجھنا، اور کوئی انگریز پرندوں کے شکار کے لیے گاؤں کے قریب سے گزرے تو اس کے آگے بچھ جانا، ان مسلمان راجپوتوں کے ہاں بڑی اونچی باتیں سمجھی جاتی تھیں۔ یہ نہیں کہ راجپوتوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، کوئی بھی آپ قوم دیکھ لیں، جب آپ پوری کہانی سنیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ ان کی اولاد کی شادیاں کسی دوسرے ذات سے نہیں ہو سکتی تھیں، خواہ وہ ذات کتنی ہی اونچی کیوں نہ ہو۔ بعض اوقات لڑکوں کی کمی کی وجہ سے لڑکیاں بن بیاہی بوڑھی ہو جاتی تھیں، ابھی بھی ہے، اور ایسا تو کئی بار ہوتا تھا کہ دولہا کی عمر 12 سال ہے اور دلہن کی 18 سال، اور ایسا بھی ہوا کہ دلہن 10 سال کی ہے اور دولہا 20 سال کا۔ شادی کے بعد لڑکی کے باپ کا اپنے داماد کے گھر جانا معیوب سمجھا جاتا تھا، کیونکہ ان کے عقیدے کے مطابق باپ کے لیے بیٹی کے گھر کی روٹی حرام ہوتی ہے۔ اور ایسے ہی بہت سے رسم و رواج تھے جو ان لوگوں نے اپنے ارد گرد زنجیروں کی طرح لپیٹ رکھے تھے۔ ان رسم و رواج کے نتیجے میں دشمنیاں پیدا ہوتی تھیں۔ میاں بیوی کے والدین مل بیٹھ کر جھگڑے طے کرنے کو توہین سمجھتے تھے، اور اینٹ کا جواب پتھر سے دے کر اپنی اولاد کی ازدواجی زندگی تباہ کر دیا کرتے تھے۔ ایسے ہی گھریلو جھگڑے بات کا بتنگڑ بن کر خون خرابے کا باعث بنتے تھے، اور یہ بتنگڑ قتل اور پھانسی کے تختے پر جا کر ہی ختم نہیں ہوتے تھے، بلکہ یہ سلسلہ ان کے پسماندگان آگے چلاتے تھے، یعنی پیچھے رہ جانے والے آگے چلاتے تھے، جو وہ آنے والی نسل کو ورثے کے طور پر دے جایا کرتے تھے۔ 1936 میں ایسی ہی ایک شادی ہوئی۔ لڑکی ایک گاؤں کی اور لڑکا دوسرے گاؤں کا تھا۔ راجپوتوں نے خزانوں کے منہ کھول دیے، پیسے کی کمی زمین بیچ کر پوری کی، یہ بھی ہوتا ہے۔ لڑکی کا جہیز 3 بیل گاڑیوں پر لد کر گیا، 3 بیل گاڑیوں پر۔ دونوں اطراف کا زیور 70 تولے سونا تھا، جو اس زمانے میں بہت زیادہ تھا، 70 تولے۔ لڑکی کی ڈولی چلی گئی۔ تیسرے روز لڑکی واپس آئی۔ 2 روز بعد دولہا دلہن کو لینے آیا تو ساتھ خالی ڈولی لیتا آیا۔ 4 کمہار ساتھ تھے، وہ خود گھوڑے پر تھا۔ لڑکی کے سسرال نے شاید ڈولی بھیج کر لڑکی والوں کی عزت افزائی کی تھی،
लेकिन लड़की के बाप को डोली अच्छी न लगी। उसने अपने दामाद से कहा कि लड़की एक ही बार डोली में जाया करती है, मैं अपनी बेटी को दोबारा डोली में नहीं बिठाऊंगा। लोग कहेंगे चौधरी की बेटी 2 बार डोली में बैठी है। सुनते जाएं। दामाद ने कहा, चाचा जी, डोली ले जाने वाला तो एक ही आदमी है। अल्लाह न करे लड़की का पहला खावंद मर तो नहीं गया कि वो दूसरे खावंद के साथ डोली में जा रही है। मैं डोली इसलिए लाया हूं कि आपकी बेटी आराम से जाएगी, धूप भी तो बहुत तेज होती है। लड़की का बाप न माना। उसने कहा, लड़की मेरी घोड़ी पर जाएगी और तुम अपनी घोड़ी पर सवार नहीं होगे, इसकी लगाम पकड़कर पैदल साथ जाओगे। दूल्हे पे शर्त आयद हुई है। दामाद की रगों में भी इन्हीं राजपूतों का खून था। उसने कहा, अगर आप अपनी बेटी को डोली में भेजने को अपनी बेइज्जती समझते हैं तो हो सकता है मेरे माँ बाप इसे अपनी बेइज्जती समझें कि लड़की को डोली में नहीं भेजा गया। डोली में तो नहीं लाया उन्होंने, डोली में तो नहीं लाया, ये उन्होंने भेजी है। और दूसरी बात यह है कि मैं पैदल नहीं जाऊंगा। लड़की को साथ लेकर अपनी घोड़ी पर सवार होकर गांव से निकलूंगा। मामला बिगड़ गया और दामाद खाली डोली लेके चला गया। लड़की के ससुराल भी राजपूत थे। वो भला इस बेइज्जती को कैसे बर्दाश्त कर लेते कि उनका बेटा खाली हाथ वापस आ गया है। उन्होंने अपने एक मुजारे की जुबानी पैगाम भेजा कि लड़की आएगी तो डोली में, वरना बेटी को घर बिठाए रखो। लड़की के बाप के लिए ये चोट बहुत सख्त थी, मगर नाक का मसला था। उसने जवाब भेजा कि लड़की मेरी घोड़ी पर जाएगी। मैं ये रियायत दे सकता हूं कि तुम्हारा बेटा मेरे गांव से पैदल निकलेगा, गांव से बाहर जाकर घोड़ी पर बैठ सकता है। सुनते जाएं। असल झगड़ा डोली और घोड़ी का नहीं, बल्कि ये पुरानी दुश्मनियों का फतूर था। दोनों गांव के लड़के लड़कियों की शादियां उस दिन से हो रही थी जिस दिन दोनों गांव आबाद हुए थे, और उसी दिन से घरेलू झगड़े भी शुरू हो गए थे। ये झगड़े हर नई शादी पर मनहूस साए की तरह छाए रहते थे। पुरानी दुश्मनी को जरा तस्कीन देने के लिए नई बात पैदा कर ली जाती थी। अब वो बात इस लड़की लड़के के मामले में भी पैदा कर ली गई और नई दुश्मनी की, रंजिश की इब्तिदा हो गई। बुजुर्गों के कहने किलाने पर दोनों फरीक जरा जरा झुक गए और लड़की को भेज दिया गया। इसके बाद लड़की आती जाती रही। तीसरे महीने लड़की मेके आई। 2-3 दिन ही गुजरे होंगे कि उसके ससुराल का कोई करीबी रिश्तेदार मर गया। इतला मिलते ही लड़की इतनी उजलत में ससुराल चली गई कि कांटों की एक जोड़ी, सोने के 2 कड़े और एक अंगूठी मेके भूल गई। ये वजह भी हो सकती थी कि वो मातम वाले घर इतना सारा जेवर पहनकर नहीं जाना चाहती थी। इत्तेफाक से ये वो जेवरात थे जो उसे ससुराल ने दिए थे। वो ससुराल गई तो सास ने जेवरात के मुतल्लिक पूछा तो लड़की ने बताया कि मैके रह गए हैं, अगली बार लेती आऊंगी। सास ने इस शक का इजहार कर दिया कि लड़की जानबूझकर ससुराल के जेवरात अपने माँ बाप के घर छोड़ आई है। लड़की के जिस्म में जवानी का खून था, वो ऐसा इल्ज़ाम बर्दाश्त न कर सकी। उसने बातों बातों में कह दिया, मेरे माँ बाप तुम्हारे जेवर के भूखे नहीं हैं, उन्होंने मुझे तुमसे ज्यादा सोना दिया है। सास बहू में तू मैं शुरू हो गई। लड़की के खावंद ने अपनी दुल्हन की तरफदारी की तो उसकी माँ उस पर बरस पड़ी और बात बढ़ गई। लड़की ने बहुत कोशिश की कि मामला रफा दफा हो जाए, मगर सास के दिल में जो पुरानी खलिश थी उसे मिटाने के लिए उसे एक बहाना मिल गया था। वो बहू को बख्शने पर आमादा न हुई। थोड़े दिनों बाद लड़की मेके आई तो उसने सारी बात माँ को कह सुनाई।
बाप ने वो जेवरात उठाए जो लड़की को ससुराल से मिले थे और बेटी के ससुराल चला गया। उसने जेवरात लड़की के ससुर के आगे फेंक कर कहा, मैं अपनी बेटी को इतना ही जेवर और दे सकता हूं। तुमने ये कहकर मेरी बेटी तुम्हारा दिया हुआ जेवर जानबूझकर छोड़ आई है। मुझे, मेरी बीवी और मेरी बेटी को चोर कहा है। अब ये बात सारे गांव में फैलेगी और मेरी बेइज्जती होगी। अपनी बेटी को सिर्फ इस सूरत में इस घर भेजूंगा कि सारी बरादरी के सामने कहो कि मेरी बेटी जेवर घर भूल आई थी। अब सुनाए। ससुराल वाले भी आखिर राजपूत थे। वो मुकाबले में डट गए और बरादरी के सामने बात करने से इनकार कर दिया। उसके जवाब में लड़की के बाप ने लड़की को ससुराल भेजने से इनकार कर दिया और दो बापों की हठ धर्मी ने एक नौजवान लड़की और एक नौजवान लड़के की खुशियों पर मोहर सब्त कर दी। लड़की को ना कोई ससुराल से लेने के लिए आया, ना मेके वालों ने उसे ससुराल जाने दिया। नानी ने मुझे सुनाया कि एक दफा लड़की ने मां से कहा, जरूरी तो नहीं कि कोई मुझे लेने आए तो ही मैं जा सकूंगी, मैं अकेली चली जाऊं तो क्या हो जाएगा, अब तो मेरा वही घर है ना। मां के सीने में भी औरत का दिल था। उसने अपने खावंद से बात की तो खावंद ने अपनी बीवी और बेटी को कत्ल तो न किया, कत्ल की धमकी जरूर दी और कई दिन बीवी और बेटी से बात तक न की। वो बार बार कहता था, मेरा खून इतना बेगैरत नहीं था कि मेरी बेटी अपने आप ससुराल चल पड़े। लड़की ने पहले बच्चे को जन्म दिया, लड़का पैदा हुआ। उस रोज लड़की इतनी रोई जैसे उसका अकलौता बच्चा मर गया हो। वो इस खुशी में उस मर्द को भी शरीक करना चाहती थी जो उस बच्चे का बाप था। वो सिर्फ 1 मील दूर था, मगर दोनों के दरमियान 1 सदी की कुदूरतें और 2 बापों की नाकें हायल हो गई थीं और खावंद का घर काले कोसों दूर हो गया था, 1 मील का फासला। बच्चा 3-4 महीने का था जब लड़की उसे गोद में लेकर बाहर निकलने लगी। वो कभी कभी खेतों की तरफ निकल जाती थी। उसे माँ बाप ने कभी नहीं रोका था, लेकिन गांव में खुसर फुसर होने लगी। गांव वाले, फिर पता है आपको, फिर बातें लड़की के कानों तक पहुंची। पता चला कि लड़की बच्चे को उठाकर जब खेतों में जाती है तो नजर बचाकर उन नालों की तरफ निकल जाती है जो दरख्तों के झुंड के साथ हैं। वो बड़ी अच्छी ओट थी, पर्दा था। 2 बार किसानों ने देखा कि लड़की इस कदर ओट से निकलकर आ रही थी और दूर एक आदमी उसी ओट से निकलकर जा रहा था। उस आदमी को कोई ना पहचान सका क्योंकि नाले और दरख्तों के झुंड इतने वसी इलाके में फैले हुए थे कि आदमी दूर निकल जाए तो नजर आता, मगर इतनी दूर से पहचाना नहीं जाता था। नौजवान लड़कियों को शादी के बाद घर बिठा लेने के नतीजे पहले भी कई बार जाहिर हो चुके थे। अब वही ड्रामा फिर खेला जा रहा था। लड़की जवान थी और 1 साल से घर बैठी हुई थी। बातें करने वाले झूठ नहीं बोल रहे थे, किसी सबूत की जरूरत नहीं थी। बातें लड़की के चचा और ताए तक पहुंची। उन्होंने लड़की के बाप की गैरत को ललकारा। बाप ने लड़की से बात पुरस की तो उसने जवाब दिया, मैं वहां कभी कभी दिल बहलाने जाती हूं, अकेले घर में मेरा दिल घबराता है। बाप ने उसे कत्ल की धमकी देकर खबरदार कर दिया। चचे और ताए ने उसे टांगे तोड़ देने की धमकी दी और इस तरह अपने बुजुर्ग जिनसे वो शफकत की तवक्को रखती थी उसके दुश्मन हो गए। सिर्फ मां थी जो बेटी के गम को समझती थी। उसने बेटी को कोई धमकी न दी बल्कि अलग बैठकर रोती रही। गांव में एक और जात के घराने में शादी की महफिल जमी हुई थी। नट गांव के दरमियान में सारे गांव को हंसा हंसा कर पागल बना रहे थे। नट एक करैक्टर होता है जो उल्टी सीधे हरकतें करते हैं और लोग हंसते हैं।
गांव का बच्चा बच्चा वहां मौजूद था। कहकों की इस महफिल में सिर्फ एक इंसान नहीं था और वो ये लड़की थी। उसके बच्चे की उम्र 6 महीने हो गई थी। किसी ने लड़की के बाप के कान में कुछ कहा तो वो तेजी से उठा और महफिल से निकल गया। उसके पीछे उसका भाई यानी लड़की का चचा भी उठा और चला गया। लड़की की मां करीब एक मकान की मुंडेर पर औरतों में बैठी नटों का तमाशा देख रही थी। उसने अपने खावंद और खावंद के भाई को जाते न देखा। किसी औरत ने उसे बताया कि तुम्हारा घर वाला फलां आदमी के बुलाने पर चला गया है। लड़की की मां घबरा कर उठी जैसे वो किसी खतरे से खबरदार हो गई हो। वो औरतों के हजूम से तो ये कहकर आराम से निकल कर कि घर जा रही हूं, लेकिन महफिल की नजरों से ओझल होकर घर की तरफ दौड़ पड़ी। उसे मालूम था क्या होने वाला है। घर में दाखिल हुई तो ड्योढ़ी के बाहर वो मुजारा खड़ा था जिसे वो घर की रखवाली के लिए छोड़ गए थे, क्योंकि लड़की सर दर्द का बहाना करके घर रह गई थी। मां ने मुजारे से पूछा कि दोनों चौधरी घर आए थे, कहां गए हैं? मुजारा उससे ज्यादा घबराया हुआ था। उसने बताया, चौधरी जी बड़े गुस्से में आए थे। छोटी बीबी बच्चे को उठाकर बहुत देर पहले चली गई थी। मुझे कह गई थी कि नटों का तमाशा देखने जा रही हूं। चौधरी जी और छोटे चौधरी अभी अभी आए तो मुझसे पूछा कि वो कहाँ है। मैंने बताया कि बहुत देर हुई, तमाशा देखने चली गई है। चौधरी दौड़ते अंदर गए, मैं सेन में खड़ा रहा। वो अंदर से निकले तो उनके हाथ में बंदूक थी। उन्होंने मुझे गालियां दी। छोटे चौधरी जी ने मेरे मुंह पर 3-4 थप्पड़ मारे और दोनों दौड़ते हुए बाहर निकल गए। मां को मालूम था वो कहां गए हैं। वो दौड़ती हुई घर से निकली और गांव की अंधेर गलियों में दौड़ती हुई गांव से निकल गई। उसे किसी ने भी न देखा, क्योंकि गांव नटों का तमाशा देख रहा था। वो खेतों की तरफ दौड़ती गई। उसका रुख दरख्तों के उस झुंड की तरफ था जिनके साए में वो नाले थे। अंधेरे में उसे कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। वो दौड़ती चली गई। जब अंधेरे में झुंड स्याह पहाड़ की तरह नजर आने लगे तो वो चिल्ला चिल्ला कर कहने लगी, ठहर जाना चौधरी, अल्लाह के वास्ते ठहर जाना चौधरी, मेरी बात सुन लेना, अपनी बेटी पर जुल्म न करना। दोनों चौधरी गुस्से से अंधे और बहरे हो चुके थे। उन तक शायद उस पागल औरत की आवाजें नहीं पहुंची थी। वो ऐसी जगह पहुंच चुके थे जहां से उन्हें एक मर्द और एक औरत बिल्कुल इकट्ठे बैठे नजर आ रहे थे, जैसे दो इंसान एक साया हों। चचा ने बाद में बयान दिया कि उन्होंने अपनी लड़की की हंसी की आवाज पहचान ली थी। लड़की के बाप ने 2 नाली बंदूक सीधी की और गोली चला दी। फासला बहुत कम था, जहां से छर्रे जाहिर नहीं हो सकते थे। लड़की उठी और उठते ही गिर पड़ी। वो जिस मर्द के पास बैठी हुई थी वो उठा और उसने ही बड़ी गरजदार आवाज में ललकारा, मर्द बंदूकों से नहीं लड़ा करते, बुज़दिलो। सामने उसकी ललकार पूरी न हो सकी और दूसरे कारतूस के छर्रे उसके सीने के आर पार हो गए। 6 माह के बच्चे की रोने की आवाज आई और ऐन उस वक्त लड़की की मां की चीख और पुकार करीब आ गई। वो चिल्लाती चली आ रही थी, तेरा कुछ न रहे चौधरी, अल्लाह तेरा बेड़ा गर्क करे, तूने अपनी बेटी और अपने दामाद को मार दिया है। दोनों चौधरी लाशों से दूर फातिहाना तरीके से खड़े थे। लड़की की मां पागलों की तरह दौड़ती लाशों पर जा गिरी। बच्चा अलग पड़ा रो रहा था। लड़की और आदमी दोनों मार चुके थे। बच्चा बिल्कुल महफूज था। नानी ने उसे सीने से लगा लिया और उसकी चीखें और फरियादें रात के खामोश अंधेरे का जिगर फाड़ने लगीं। चौधरियों के सामने उनकी अपनी बेटी की लाश के साथ उनके अपने दामाद की लाश पड़ी थी। बच्चा महफूज था। 2 गोलियां चलने से दोनों गांव के लोग दौड़ते आए।
ان کے پاس لاٹھیاں، کلہاڑیاں اور برچیاں تھیں۔ 2-4 لالٹینیں بھی آ گئی تھیں۔ لاشیں اٹھانے لگے تو دوسرے گاؤں والوں نے اپنے لڑکے کی لاش پہچان لی۔ انہوں نے دونوں لاشوں کے گرد گھیرا ڈال کر اعلان کر دیا کہ لاشیں پولیس اٹھائے گی۔ تم میں ہمت ہے تو آگے آ کر اپنی بیٹی کی لاش اٹھا لو۔ جن کا جوان بیٹا مارا گیا تھا وہ مرنے مارنے پر تلے ہوئے تھے، کوئی بھی آگے نہ ہوا۔ رات ہی کو انہوں نے 4 میل دور تھانے میں جا کر رپورٹ درج کرا دی اور صبح پولیس آ گئی۔ اس وقت تک لڑکی کا باپ پاگل ہو چکا تھا۔ رات جب وہ اپنی بیٹی اور داماد کو قتل کر کے گھر آیا تو ہذیان بکنے لگا۔ پھر اٹھ کر اس نے اپنی بیٹی کا ٹرنک کھولا اور اس کے کپڑے پھاڑنے لگا۔ جب اسے پکڑا گیا تو اس نے اپنے ایک بھائی کے بازو کو کاٹ کھایا۔ پھر اس نے اپنے کپڑے پھاڑ ڈالے۔ صبح پولیس اسے گرفتار کرنے آئی تو وہ خطرناک حد تک پاگل ہو چکا تھا۔ کسی کو بھی خیال نہ آیا کہ بندوق اپنے قبضے میں کر لیتے یا بندوق سرے سے غائب کر دیتے۔ قتل کا کوئی موقع کا گواہ تو تھا نہیں، مگر بندوق اندر پڑی رہی۔ جب تھانے دار اور 2 سپاہی اس کے گھر داخل ہوئے تو وہ کچھ سکون میں تھا۔ تھانے دار نے آتے ہی کہا، چودھری جی وہ بندوق ہمیں دے دو۔ چودھری اطمینان سے اٹھا اور اندر چلا گیا۔ کوئی بھی اس کے ساتھ اندر نہ گیا۔ وہ کمرے کے دروازے پر نمودار ہوا۔ اس کے ہاتھ میں 2 نالی بندوق تھی۔ وہ دہلیز پر رکا اور کچھ کہے بغیر اس نے نالیاں اپنی ٹھوڑی کے نیچے رکھی۔ تھانے دار سمجھ گیا۔ وہ یہ کہہ کر اٹھا، چودھری ہوش کر، مگر چودھری نے ہاتھ نیچے کر کے ٹریگر دبا دیا۔ گولی گرج کر نکلی اور چھروں نے نیچے سے داخل ہو کر اوپر سے نکلتے ہوئے مغز اور کھوپڑی کے پڑخچے اڑا دیے۔ قاتل نے اپنے آپ کو سزائے موت دے دی تھی۔ میری عمر اس وقت 10-11 سال تھی۔ جب میری نانی مجھے یہ کہانی سنا رہی تھی میں خود بچہ تھا، اس لیے مجھے اس بچے کا خیال آ رہا تھا جس کے ماں باپ اکٹھے مارے گئے تھے۔ میں نانی سے پوچھنے لگا تھا کہ وہ بچہ اب کہاں ہے، لیکن میں پوچھ نہ سکا کیونکہ نانی اتنی زیادہ رونے لگی تھی کہ بات بھی نہیں کر سکتی تھی۔ اس نے مجھے سینے سے لگا لیا اور میرا سر چومنے لگی۔ میں نے سوچا اب نانی سے پوچھ لوں کہ وہ بچہ کہاں ہے۔ نانی نے مجھے پوچھنے کی مہلت نہ دی۔ میرے گالوں کو ہاتھوں میں تھام کر اس نے ایک ایسی بات کہی جس نے مجھے سن کر دیا۔ اس نے کہا، میرے چاند، تیری ماں اور تیرا باپ اس طرح مارے گئے اور تجھے یتیم کرنے والا تیرا نانا تھا۔ خدا نے تجھے نانا کی گولی سے بچا لیا تھا۔ ہم سب تجھے یہ تو بتاتے رہے ہیں کہ تیرے ماں باپ اس وقت مر گئے تھے جب تو 6 مہینے کا تھا، لیکن تجھے یہ کسی نے نہیں بتایا کہ وہ کس طرح مرے تھے۔ میں نے نانی کے چہرے پر نظریں گاڑ دی۔ وہ کہہ رہی تھی، میری بچی اور میرے جوائی نے دنیا کی نظروں سے اوجھل ہو کر گھنے پیڑوں کے سائے تلے اپنی دنیا بسا رکھی تھی۔ مجھے معلوم تھا، میں بھی چوری چوری ان ملاقاتوں میں شریک ہوتی تھی۔ میرا جوائی اپنے بچے کو دیکھنے آیا کرتا تھا اور میری بچی بچے کو وہاں لے جایا کرتی تھی جہاں وہ اپنے باپ کی گولی سے ماری گئی۔ اپنے گاؤں کی ایک مراسن پیغام لے جایا کرتی تھی۔ مجھے امید تھی کہ راضی نامہ ہو جائے گا تو میری بچی اپنے گھر آباد ہو جائے گی، لیکن 1 سال گزر گیا تو نانی رونے لگی۔ نانی بہت روئی اور اس کے ساتھ میں بھی رونے لگا۔ نانی نے مجھے یہ کہانی اپنے گاؤں یا اپنے گھر میں بیٹھ کر نہیں بلکہ والٹن، لاہور کے پناہ گزین کیمپ میں بیٹھ کر سنائی تھی۔ وہ شاید کبھی بھی یہ راز فاش نہ کرتی، لیکن مشرقی پنجاب میں مسلمانوں کے قتل عام، گھر لٹ جانے اور پناہ گزین کیمپ میں بے بسی کے اثر سے نانی کے سینے میں سرحد پار کے گاؤں کی یادیں ابھر آئی تھیں۔ وہ ایسے لہجے میں باتیں کر رہی تھی جیسے سرحد پار کی زندگی کا
ایک ایک لمحہ ایک بار پھر جینے کی کوشش کر رہی ہو، اور اس طرح اس نے یہ زہریلی یاد بھی میرے سامنے اگل دی۔ وقت گزرا اور ساری برادری، جس میں دونوں گاؤں کے گھرانے شامل ہیں، پاکستان کے ایک چک میں آباد ہو گئی۔ سب ذمہ دار اور کسان تھے، زمین اچھی اور کافی مل گئی، اور ہماری زندگی ایک بار پھر رواں دواں ہو گئی۔ ہماری برادری سرحد پار سے خالی ہاتھ آئی تھی، پیسہ اور زیور کی آخری رتی بھی لٹ گئی تھی۔ ہم لوگ کچھ بھی ساتھ نہیں لا سکے تھے، مگر اپنی دشمنیاں اور پرانی روایات ساتھ ہی لے آئے۔ یہ ایسی چیزیں تھیں جنہیں سکھ بھی نہ لوٹ سکے۔ میری سب سے بڑی بدنصیبی یہ ہے کہ پاکستان میں آ کر 10 سال کی عمر میں اسکول داخل ہو گیا تھا۔ اگر ان پڑھ رہتا تو شاید اچھا رہتا۔ میری عمر 34 سال ہو گئی ہے، 2 بچے ہیں۔ میری شادی اسی خاندان میں ہوئی ہے جس خاندان کا میرا باپ تھا۔ تھوڑے دن گزرے، میری بیوی میکے چلی گئی، کہہ رہی تھی کہ 8ویں روز آ جاؤں گی۔ 12ویں دن بھی نہ آئی تو میں سسرال کے گھر کی طرف چل پڑا۔ ان کا گھر کھیتوں کے دوسری طرف 3-4 فرلانگ دور ہے۔ راستے میں اپنے ایک بزرگ مل گئے اور پوچھنے لگے کہاں جا رہے ہو؟ میں نے بتایا کہ بیوی کہہ گئی تھی کہ 8ویں روز آ جاؤں گی، آج 12واں روز ہے اور ذرا دیکھنے جا رہا ہوں کہ بیوی بچے خیریت سے تو ہیں۔ بزرگ نے فرمایا 2 جماعتیں پڑھ کر ہو گئے ہو نا بغیرت۔ تیرے نانا نے ناک کی خاطر اپنی بیٹی کو گھر بٹھا کر گولی مار دی تھی اور تم اس کا نام ڈبونے جا رہے ہو۔ سنو، بیویوں کے پیچھے نہیں جایا کرتے، نہیں بھاگا کرتے، بیویاں خود آیا کرتی ہیں۔ میں گھر واپس آ گیا۔ نانی ضعیف ہو چکی ہے، اب تو چارپائی سے کم ہی اٹھتی ہے۔ میں نے اسے بتایا تو اس نے ضعیفی اور غصے سے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، ابھی جاؤ اور اپنے بچوں کو دیکھو، لوگوں کی باتیں مت سنو۔ چند جی، انہی مردودوں کی باتوں نے میرا گھر اجاڑا تھا۔ میں بیوی بچوں کو گھر لے آیا ہوں اور بزرگ مجھے گھور رہے ہیں جیسے کسی عورت کو اغوا کر کے لایا ہوں۔ اپنے ارد گرد نظر دوڑانی ہے لازمی، شاید کوئی بھولا بسرا واقعہ یاد آ جائے اور کہانی اچھی لگی ہو، پورے معاشرے کی ہے تو کمنٹ ضرور کرنے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک آپ کی روزیوں کو وسیع کرے، آپ کے دسترخوانوں کو وسیع کرے اور آپ کو قربانی کی توفیق دے تاکہ آپ غریب رشتہ داروں کے گھر کم از کم 1 کلو گوشت بھیج سکیں، اور مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔